Já, já, Johnny. मैं अपनी आत्मा से पूछता हूं कि तूने जो स्वांग बनाया हुआ है तीरे हुआ कहां गया? अच्छा, तूने जो स्वांग बनाया हुआ है इससे क्या फायदा? मैं छोटी उम्र से राम को, भगवान को, विष्णु को मानने वाला था, जिनके अंतर एक तलाश थी, क्या थी, क्यों थी, इसका पता नहीं। मेरा अपना सर्व कुछ चाहता था। उस सिलसिले में मौज मुझको दाता जाल महर्षि जी की चरण में गई। उन्होंने मुझको ये संत मत की तालीम दी और गुरु मत पर जोर दिया। मैंने जितना मुझसे शक्ति थी उतना दाता से प्रेम किया, सेवा की। क्योंकि ऐसी ऐसी वाणियों सुना करता था जिसमें सबका खंडन था, प्रण किया था, अपना अनुभव कह जाएंगे। अब तुमने ये सब सुना, अब इस वाणी को पढ़कर दुनिया क्या कहेगी, क्या करेगी? जो अज्ञानी है वो सिवाय गुरु के सब कुछ छोड़ जाएंगे और गुरु को क्या मानेंगे? कोई मानेगा बाबा सावनी सिंह, कोई मानेगा संत कृपाल सिंह, कोई गुरु को मानेगा महर्षि जी, कोई गुरु को मानेगा हंसा, कोई मानेगा निरंकारी। मैंने पन किया था, अपना अनुभव किया था। मेरे तजर्बे में ये आई है बात कि जितने हम देहकारी बाहर के गुरु हैं सिवाय फासुल खास के सब ठग हैं। ये सब ठग हैं। कितना हौसले से बात कह रहा हूं, क्यों कहता हूं ठग? मैंने गुरु बन के देख लिया। लोगों के अंतर अफ्रीका, अमेरिका और यहां मेरा रूप प्रकट होता है। किसी को दवाइयां बता जाता, किसी को जागृत में पर्चे हल करा देता, जागृत में पर्चे हल करा देता है, मरते हुए ले जाता है, अभ्यास के अंतर दर्शन देता है। ये कृषि बैठा हुआ है, ये कहता है और क्यों, और मैं नहीं होता तो जिन जिन शख्सों ने, जिन जिन महात्माओं ने दुनिया को ऐसी तालीम देकर उनकी दावतें ली हैं, उनसे तोहफे लिए हैं, उनके डेरे बनवाए हैं, मान का मंदिर बनवाए हैं, क्या वो ठग नहीं है? क्योंकि इनमें से कोई भी नहीं जाता। मैं हूं वक्त का संत सदगुरु,
सत्य ज्ञान गाता हूं मैं। निर्भय होकर के बात कह रहे हैं तो वो ठीक कहते हैं, पढ़ो उनको आनंद छाया जा। क्या मैं झूठ बोलता हूँ? है भारत वर्ष वालो, मैं राधा स्वामी जाल का अवतार हूं। गुरु नानक का अवतार है, सब कबीर का अवतार है। कैसा अवतार? जो वो तालीम दे गए उनको संसार में प्रकट किया जाता है। तुम में से कितने आदमी जो कहते हैं बाबा तू सपने में आया, विद्वो भी कहती है आपकी मूर्त के सामने खड़ी हो जाती हूं तो मूर्त बोलती है। ये भूत सिंह बैठा हुआ ये कहता है जब 10-11 साल हुए मरने लगा जब तो क्यों आया? मैं आया। और मैंने कहा भूत सिंह जाग जाग जाग, क्या करूंगा तेरा वक्त आ गया जाग। तो आप कहते हुए ये कह गए एक ऐसा दे सब सगे सब का दे सब जाए। आप सुख जान लाओ आसमान पर उड़ गया और तारा बन गए। मैं तो गया नहीं, अब ये मेरे काबू में आया हुआ है। अगर इस ख्याल को जाहिर न करता हुआ जिस तरह दूसरे महात्मा ने जाहिर नहीं किया, मैं तुम लोगों से धन लेता हूं, मान लेता हूं, प्रतिष्ठा लेता हूं, अपने नाम की गुड्डी चढ़ाता हूं, तो क्या मैं ठग नहीं हूं? मैं ठग हूं। ये जितने रूप रंग रेखाएं तुम्हारे अंतर प्रगट होते हैं तुम इनकी तरफ खुद जाते हो, इनको सच्चा मानते हो और वो तुम्हारी सोच को अपनी तरफ आकर्षण करते हैं, वो सब तुम्हारी सोच को ठगते हैं। मां ठग, अर्ज ठग, बीवी ठग तुम्हारी सोच को अपनी तरफ खींचते हैं कि नहीं खींचते? अब नहीं खींचते, गौरव खींचती है, सुंदर स्त्री है वो खींचती है। ये ठग नहीं तो बताओ क्या है? फिर वो कौन सा गुरु है जिसने, स्वामी जी कहते हैं उस गुरु को साथ लेके चल। हेलो उस कड़ी को मत जाना ऐसे राह गुरु बिन नहीं होगा निर्वाण। अब किस गुरु को साथ लेके हम चले ये सवाल है जो मैं अपनी आत्मा से करता हूँ। वो है ज्ञान गुरु। ज्ञान गुरु आत्म उपदेश है। गुरु का रूप ज्ञान है।
جس کو کوئی سمجھتا نہیں. سب دنیا پھیر چال کر چکا اور سب ٹھگے جا رہے ہیں. میں جانتا ہوں میری اس کار دینے سے مجھے پیسہ کوئی نہیں دے گا. اور ذرا دیکھو روپئے کی بوریاں پڑی جاتی ہیں, بلڈنگیں بنائی جا رہی ہیں, مجھے کون دیتا ہے؟ سوچو, میں اس سنسار میں اوتار لے کر آیا ہوں. کرشن کہتا ہے جب جب دھرم کی ہانی ہوتی ہے میں اس ادھرم کے انصر کو, ایول انصر کو دور کرنے کے لیے اوتار لیا کرتا ہوں. سنت کا اوتار اجان کو دور کرنے کے لیے ہوا کرتا ہے. دھرم شنکائیں وہم توہمات کو دور کرنے کے لیے اوتار ہوتا ہے. پھر وہ گرو کون ہے؟ وہ ہے جان. گرو کھوجوری جگ میں دربھ رتن یہی, گرو کی تلاش کرو ان کو سچا جان دینے والا تم کو ملے. تم تو اس کو گرو کرتے ہو جس کے پیچھے 10-15 ہزار 2000-4000 آدمی پڑے ہوئے ہیں. پھوٹی آنکھ بویک کی جنہیں سنت اسنت, جس کے سنگ 10-20 ہیں ان کا نام مہنت. وہ گرو کون ہے؟ جان گرو. وہ جان گرو تم کو کہاں سے ملے گا؟ کسی باہری کامل انسان کی ستسنگ میں بیٹھ کر, اس کی سیوا کرنے, پوجا کرنے. تم سیوا یہ سمجھتے ہو بابا فقیر آیا 2000 روپیہ دے دو اس کا مانے سے مندر کا کمرہ بنا دو, یا گلے میں پھولوں کے ہاتھ ڈالو, یا انگور لاؤ تو اس کے منہ میں چنتے رہو, یا 5-6 سبزیاں بنا کر کے اس کے سرونے کھلا دو. یہ دلی سیوا نکرست سیوا ہے. اصلی سیوا ہے رادھا سوامی مت کی مطالعے. درشن کرے بچن پنی سننے, سن سن کر نت من میں گنے, گن گن کڈ رہے کس سارا, کڈ سار کس کرے آہارا, کر آہار پشت ہوا بھائی, جب پاور پائے سب گئی دوائی. یہ سوامی جی کی بانی اور میرے داتا کی بانی نکالے. جا کے گرو کے پاس بیٹھو اور بچن کے سنو. جو سنو اسے کوئی چاہو, جو یہ چاہو وہ سنو. مگر تم ان یہ کام نہیں کر سکتے. کیوں؟ تم تو گرو کے پاس اس لیے نہیں جاتے ہو کہ تم اپنے گھر جا سکو. تم تو جاتے ہو, کسی کو بواسیر ہے, کسی کو بیماری ہے, کسی کو کوئی تکلیف ہے, کسی کو پتر نہیں ہے, کسی
تم کو ان چیزوں کے لیے دنیا کی چیزیں کرتی ہے. اور ایسے پانڈو میرے جیسے دل اگر ان کے پرساد سے کسی کا لڑکا ہو گیا یا کسی کی دعوت مل گئی, کسی کا مقدمہ جیتا گیا, تو وہ بابا فقیر کا چھنڈورا پکاتا ہے. بابا فقیر نے مجھے تار دیا, کہاں سنت مت اور کہاں یہ دل مت پڑا نکالے. جا کے گور کے پاس بیٹھو اور بچن ان کے سنا, جو سنا اس کو بیچارو, جو بیچارو ونا سن کے گن کے کرو بچنا پائن کے تم یہاں پوچھتے ہو کر سادھنا سے کر لو سب ساتھ کا گور کی سنگت میں نہیں ادھکار ہوتا جب تلک سنگت نہ ہو مٹتا نہیں مدمان کا. مدمان, مدمان کسے بولتے ہیں؟ کسی چیز کا یقین کر لینا مان ہے, اس یقین میں گہراپن آ جانا, اس میں ایک ہنکار آ جاتا ہے. وہ جب تک کسی کو سدگرو پورے کی سنگت نہیں, اس کے بچنوں کا انبھو نہیں, وچار نہیں, وہ اس رستے پر اس اپنے گھر نہیں پہنچ سکتا. میں سمجھتا ہوں میں بڑا مورکھ نادان بے چیز ہوں, جو اس سچتا کا اظہار کر رہا ہوں جس کے ادھکاری دنیا نہیں. تمہیں بتاؤ جتنے میرے پاس آتے ہو یا مندروں میں جاتے ہو یا گرودواروں میں جاتے ہو, کس لیے جاتے ہو؟ دنیا کی خواہشات کے لیے, دنیا کی آشاؤں کے لیے, اور تو کسی پتر نہیں ہے. یہ نام تو ان کو ملنا چاہیے رشیوں سے جو ہو اداسا, پر مارت کی جامن آشا, دھن سنتان پریت نہیں جا کے کھوجت پھیرے ساتھ گر جاگے. آج کل ہم مہاتما نے سنسار کو ٹھگنے کے لیے, دھوکھا دینے کے لیے یہ نام دان کی ایک پرنالی چلائی ہوئی ہے. کون ہے دنیا میں نام کا ادھکاری مجھے بتاؤ. اپنے اپنے دلوں میں سوچو, تم نام کے لیے آتے ہیں؟ تم تو سنسار کی اچھاؤں کے لیے آتے ہیں. یہ اچھائیں مل جائیں گی تم کو کوئی چاہتی ہے, مگر تم اپنے گھر نہیں جاتے. پڑھو کڑی کو شروع سے پڑھو. جا کے گور کے پاس بیٹھو اور بچن ان کے سنا, جو سنا اسے کو بیچارو, جو بیچارو سونے
नित्य गुण के नित्य करो बचनों कायन के तुम्हें आहा कोष्ट हो कर साधना से कर लो सब साक्षात का। मैं अब अपनी आत्मा से पूछता हूँ बुद्धे तुमने क्या साक्षात्कार किया, मैं मुझे क्या साक्षात्कार हुआ। जब से तुम लोगों के चरणों की मिट्टी से कंगियों मैंने सिर पर रखी और मेरी ये आंख खुली कि मैं किसी के अंतर नहीं प्रगट होता, तो जितने रूप रंग शक्लें विचार भाव अंतर में पैदा होते थे अब मेरी सूरत उनकी तरफ जाती नहीं। पैदा तो होते हैं मगर वो ख्यालात वो तस्वीरें वो शक्लें मुझको लूट नहीं सकती। यही कहा पहले शब्द स्वामी जी का पढ़ो क्या कहते हैं वो मुसाफिर रहना होशियार ठगोने आन बिछाया जाले अकेले मत जाना इस राह गुरु बिने नहीं हो। वो गुरु कौन है? वो गुरु है ज्ञान स्मृति। तुम बाता का शब्द रोज पढ़ते हो तुम बंदनम सबको ज्ञान मेरी तुम आरती करते हो। मैं कभी गाता लोग थाली में तो मैं अपने आप में पूछा करता हूँ अरे बुद्धो आरतियां कराता है किसी को सत ज्ञान भी देता है। वहां तो लिखा हुआ बंदनम सत ज्ञान दाता बंदनम सत ज्ञान मय बंदनम निर्वाण राता बंदनम निर्वाण मय। मैं अपनी आत्मा से मैं तो देता हूं किसी को भी लेने वाला कौन है। तुम्हारा तो बहुत प्रेम का जज्बा आएगा मेरे घर चलेगी कभी बिब्बो कहती है मेरे घर चलेगी कभी वो कैसे वाली माई कहती है जी मेरे घर चलेगी। क्या करोगे इस लाश को वहां ले जाकर के? वहां मुझे ले जाने से तुम्हारा बेड़ा पार हो जाएगा। मुझे अपने घर में ले जाने से क्या तुम सतलोक पहुंच जाओगे? तुम तो अपने घर तब जा सकते हो जो मेरी वाणी के अर्थ को समझो। अर्थ को स्वामी जी ने भी कह दिया और दाता ने भी कह दिया मगर कहा इस तरह से उन्होंने कि किसी की समझ में बात नहीं आई। कहने को तो दाता डालने को कसर छोड़ी नहीं अपनी किताबों में। स्वामी जी ने कोई कल मैंने आपको शब्द पढ़ के सुनाया था स्वामी जी का देखो गगन के बीच शाम कंद खिल रहा पंगरा गया लुभाए वहीं जाके फिर रहा। निकाल हो गए निकल जाए तो मेरी जरा रक्त हो जाएगी। देखो गगन के बीच शाम कंद खिल रहा वो शाम कंद क्या है? तुम्हारा मन है। उसमें तरह तरह के ख्याल तरह तरह की शक्लें तरह तरह के विचार उठते रहते हैं और वो तुमको ठगते रहते हैं तुमको अपनी तरफ खींचते रहते हैं। मैं इसी खबत में मैंने अपनी जीवन का बहुत सा हिस्सा गुजारा गुजार दिया। इसी खबत में ये जो काम दाता जाने मुझको दिया था ये सिर्फ मेरे ही कल्याण के लिए दिया था।
جب سے مجھے تم لوگوں سے پتہ لگا تو میں تمہارے اندر نہیں جاتا, میں ان ٹھگوں سے بچ گیا. یہی کرو دیکھو بگن کے بیچ شام کنج چل رہا بھمرا گیا لوائے نہیں چڑھ کے مل رہا دھوکھے کب مقام اسے دیکھتا رہا بہت سیدھناتھ جوگ انہیں دیکھتا رہا. سوامی جی کہتے ہیں سچ کہتے, جتنے روپ رنگ شکلیں کوئی کہتا ہے میرے اندر بڑے بڑے رشی منی وشنو مہاراج نظر آتے ہیں, وہ جتنے نظر آتے ہیں وہ ہیں کیا, دھوکھے کا مقام ہے, اس دھوکھے کا پتہ نہیں لگتا تھا. واقعہ گواہ کا احسان تم سے سنگیوں کا مجھ پر احسان جنہوں نے اب جب میں میرا روپ تمہارے اندر پرگٹ ہو کے تم کو مرتے سمے لے جاتا ہے, تمہاری سوچ چڑھاتا ہے جاگرت میں, میں تو ہوتا نہیں تو وہ جو ہے وہ ٹھگی ہے نا, تم ٹھگے گے اس بات میں. ہاں بابا بڑا کرنے والا میرے کھٹ میں آتا ہے, مجھے دعائی بتا دیتا ہے, مجھے درشن دیتا ہے, اور تم اس درشنوں سے اتنے پرفلت ہوتے ہو ناچتے ہو, کئی رام کا روپ دیکھ کے ہڑتالیں بجاتے ہیں, کوئی گھنگرو پہن کے ناچتا ہے, وہ ہے کیا؟ مایا, ٹھگی, دھوکھا اور فریب. یہی سوامی جی کے پڑھو آگے. کال اپنا جالے ایک جدا ہی بچھا رہا جو جو گئے وہاں انہیں الٹاوتا رہا نانا کلا دکھائے وہیں موہتا رہا سب کی کمائی آپ کھڑا کھوستا رہا کیا کیا کہوں یہ نرس بہت بھانتی کر رہا بن سنت ست گرو بس بھی کو نگل رہا آگے نہ کوئی جائے اسی میں بھلا رہا مایا کا جھولا ڈال من کو جھولا رہا دوارے کے پار کا کو جانے نہ دے رہا پھر بھید وہاں کے پار کا سب ہی ڈھکا رہا کیا شیش کیا مہیش سبھی ہار کر رہا بن سنت اس کے پار کوئی بھی نہ جا رہا تو بھید رادھا سوامی سبھی کو سنا رہا جس پر ہے میرے ان کی وہ پرتی چلا رہا. جب میں اپنے آپ کو کہتا ہوں میں رادھا سوامی جال ہوں, میں آتما سے پوچھتا ہوں بھدے خوکت تو کیا بکتا رہتا ہے؟ میں بکتا نہیں, میں سچی بات کہتا ہوں. رادھا سوامی سبد سروپی سبد سروپ کا نام ہے, جو جان وہ دے گئے یہی جان رشیوں نے بھی دیا. اپنشدوں کو پڑھو, یہ جتنے روپ تمہارے اندر پرگٹ ہوتے ہیں وہ اس کو چھایا پروش کہتے ہیں. سنتوں نے نام کائر رکھ دیا, رشیوں نے اس کا نام چھایا پروش رکھ دیا, کیا فرق ہے؟ مگر اس تعلیم کی دنیا حقدار نہیں. میں نے اس تعلیم کو اس لیے کھولا کہ میرے سر پر رہے ہیں اس وقت تم دیکھو
निरंकारी गुरु हंसा गुरु जागोदेवा गुरु व्यास वाले गुरु आग्रह वाले गुरु अध्यापकवादी मेरिट वाले गुरु एक पत्थर उठाओ सौ गुरु और गदियां निकलती हैं। ये गदियां करती क्या है? सवाल इसके कि अपने मंदिर बनवाए अपने डेरे बनवाए अपने नीचे बोस कारें खरीदें, इसके सवा और करते क्या है? कोई बताता है किसी को सच्ची बात? और उनके प्रोपेगंडे चले अज्ञानी बेचारे वो उनके नाम का ठंडोरा पकाते। ऐसी दशा देखकर मैं इस फकीर के चोले में अनामी धाम से आया। संसार को ये बताने के लिए कि असलियत ये है, इस बताने से फायदा सुनो। ये दुनिया कर्म का क्षेत्र है सारा, शास्त्र वे क्या क्या सत्यम बजायती, मुल्क में हम दुनियादार हैं, अपने लालच तमा मकसद के लिए कितनी हेराफेरियां करते हैं। पॉलिटिकल लाइन वाले कितने फेरियां हेराफेरी करते हैं, कहीं है सत्यम बजायती? ये एक मजहब या संतों का या साधुओं का या ऋषियों का मार्ग था जिनसे हम ये उम्मीद करते थे कि ये संसार में सत्यम बजाय जी का डंका बजाएंगे। जो कुछ मैंने देखता हूं शायद मेरी नजर खराब हो, यहां तो सत्यम जितना धोखा और फरी इन मजहबों और पंथों ने चलाया है उतना कहीं भी नहीं है। इसका नतीजा इतने मजहब होते हुए, इतने पंथ होते हुए, इतने धर्म होते हुए मानव जाति का क्या हाल हो रहा है? कहीं है चैन? कहीं इस बंगाल में क्या हो रहा है? कहीं पहुंचाव आ रहे हैं, कहीं फ्लड आ रही है, घर घर में झगड़ा है, कहीं निकल बाड़ी है, क्या हो रहा है? क्योंकि जो कुछ मानव जाति को मिलता है यह कर्म का कानून है, कर्म फरदान विषव कर रखा जो जस्कीन कैसे फल जाता। इसलिए कुदरत ने मेरे दिमाग को हिलाया कि कम से कम सत्यता बयान कर जाऊं, अमल करना या ना करना यह जीवों का अपना काम है, मेरा काम नहीं। मेरा काम मार्ग दर्शाना है, रास्ता बता देना। बताया तो ये भी ऋषियों ने भी गाता गाली बखेरा कह गए, जो उनके चेले थे मैंने उनको देखा है काम में, वो भी 420 करते थे। कर देखा है कोई देखा क्या पंडित क्या काली देखा। मैं कई जगह सोचते हैं बेवकूफ तूने क्या किया, मुफ्त में दुश्मनी अपने से बल लेता है। मैं बेबस गुरु ऋण है मेरे सिर के ऊपर, तू तो आवा नरगे ही ने सर फकीर का भेसा, दुखी जीव को अंग लगा कर भेजा गुरु के देशा। तीन ताप से जीव दुखी है निबल अबल अज्ञानी, तो तुम गुरु के देश में कब जा सकते हो? जब तुमको ये निश्चय हो जाए कि तुम्हारे अंतर में जितने खेल खेलते हैं, मन की तमन्नाएं हैं, ख्यालात उठते हैं, ये क्या है? ये माया है, ठग है, यही कार ये छाया पुरुष है। जब तक किसी को ये यकीन नहीं आएगा कि मेरे अंतर में जितने रूप रंग पैदा होते हैं
इनमें स्वच्छता नहीं है तब तो कोई आदमी भी अपने घर नहीं जा सकता। क्योंकि मेरे घर में ड्यूटी है इसलिए मैं जानता हूं कि मेरी टोपी की आवाज को कौन सुनेगा। तुम सुन के भी इस कान से उस कान निकाल दोगे इसको मैं जानता हूं, मगर एक ऋण था गुरु सिर के ऊपर उसको मैं दूर किया जाता हूं। पहला शब्द निकालो जो पहला शब्द पड़ा था सोचता हूँ अपनी आत्मा से। अरे लोगों को उपदेश करता है बुद्ध जिनके मन उनके काबू में नहीं है, वो इस मन को छोड़ कैसे सकेंगे। मैं जब इतना बूढ़ा होने के बाद इतना ज्ञान रखने के बाद भी जब तक मेरा शरीर है ये मन सोचता रहता है, बाजे वक्त ऐसा ख्याल उठता है जिसको मैं नहीं चाहता। अब भी फिर इस तालीम का फायदा कुछ फायदा मैं अपनी आत्मा से सवाल करता हूं, बुद्धे उपदेश करता फायदा यह है, सुना खुदा ये फायदा यह है कि अगर किसी को यह ज्ञान हो जाए जो मुझे हुआ, तो जब तुम्हारे अंतर ऐसा मन संकल्प करेगा तुम खींचा कि यह माया है नहीं, तो उस कर्म का उस ख्याल करने का जो असर होगा वो तुम्हारे चिताकाश पर नहीं बैठेगा। क्या कहा मैंने? ज्ञानी के प्रारब्ध कर्म नहीं होते, ये लिखा हुआ वाणी क्या प्रकृति क्या ये पढ़ा, कोई ऐसा अनुचित ख्याल उसके दिमाग में आता है और वो उस ज्ञान से कि ये है नहीं माया उसको रोक देता है, तो उसके संकल्प करने का जो दिमाग पर असर पड़ना था ना वो नहीं आएगा। क्योंकि दिमाग पर असर नहीं पड़ेगा वो उसका सोचा हुआ उसका प्रारब्ध आगे जाके कर्म नहीं बनेगा। तुम्हारे को नड़ी दबाओ, अभी अभी डाला है, नड़ी दबा दो। क्या कह रहा हूं मैं? ज्ञानी के प्रारब्ध तुम ये समझते हो कि ज्ञानी के जो पिछले किए हुए उनका असर नहीं होगा, ये झूठ है। जिनका असर तुम्हारे मन पर पहले पड़ा हुआ है जो सब कॉन्शियस माइंड में, वो तो भरेगा, उसका फल तुमको भोगना पड़ेगा। खाए जागृत में भोगो खाए सपने में भोगो। अगर ये ज्ञान तुमको हो चुका हुआ है तो अब जो तुम संकल्प करोगे प्रकृति संकल्प उठेगा, क्योंकि तुमको ये ज्ञान है कि ये है नहीं पाता है माया है, उसका जो चिताकाश पर तुम्हारे पड़ना था नक्शा सब कॉन्शियस माइंड पर वो नहीं पड़ेगा। इसका सबूत मेरे पास, मैं अब तक भी जो काम मैंने अपनी जाती गरज के लिए अपने पेट के लिए इस जिंदगी में किया, रेलगाड़ी और कार के मैकने में, वो सपने में भी रेलगाड़ी और तार गाड़ी तार मुझे अब तक भी नहीं छोड़ती। वो जो मेरा पहला प्रारब्ध कर्म किया हुआ है उसका असर मुझ पर आता है, मगर अब जो मैं कुछ करता हूं कभी मानव का मंदिर सपने में नहीं, कभी पीरे मुखा सपने में नहीं आया,
کبھی مامتن سپنے میں نہیں آیا. کیوں نہیں آیا؟ کیونکہ یہ جتنا میرا کام ہے یہ ہے جیسے گل میں قبل نرالم مرغابی نشانی ہے سرب سبق بھگ. اس کا میرا اپنا کوئی ذاتی وہ کبھی سپنے میں نہیں آئی. میں چلا جاتا ہوں پھول جا کبھی دلی سپنے میں نہیں آتی, کبھی نند لال سپنے خیال نہیں. کوئی کام پڑ جاتا تو خیال آ جاتا ہے, نہیں تو میں یاد نہیں کرا. مگر وہ ریل گاڑی جو ہے نا وہ میرے سپنے میں اب تک میری جان کھاتی ہے. اس واسطے بڑے بڑے رشیوں کو جانیوں کو سنتوں کو بھی جو انہوں نے پچھلے کرم کیے ہوئے ان کا پھل بھوگنا پڑتا ہے. سمجھ گئے کیا کہا؟ تو تم نے کس گرو کو لے جانا ہے؟ جان سروپی گرو. پھر تم کہو گے کہ ہمارا من نہیں خیر کا, ہم گرو کا دھیان نہ کریں. نہیں, من کو اکٹھا کرنے کے لیے تم کو سمرن اور دھیان اس لیے دیا جاتا ہے کہ تمہارا من جو اوٹ پٹانگ خیالات سوچتا ہے اس میں پھنسے نہ. یہ نہ سمجھنا کہ میں آپ کو بھی سمرن کرتا ہوں. من کو ٹھہرانے کے لیے کوئی طریقہ چاہیے, سمرن کا ہے, دھیان ہے. اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ تمہارا من جو غیر ضروری خیالات اٹھاتا رہتا ہے, اوٹ پٹانگ سوچتا رہتا ہے, وہ نہیں اٹھائے گا. سمجھ گئے؟ تو آپ سبق نکلا تھا مسافر. اب دیکھو کس گرو نے تمہارے ساتھ مدد کرنی ہے, میں تم کو گرو کا روپ بتا دیتا ہوں. سمرن نے مدد کرنی ہے تمہاری, جان نے تمہاری مدد کرنی ہے, اور گرو جان نے تمہاری مدد کرنی ہے. نہیں سمجھ میں آتی ہے؟ پڑھو اس کڑی کو. مسافر رہنا تم کو آرے ٹھگونے آن بیچایا جا رہے اکیلے مت جانا اس راہ گرو بن نہیں ہو. اب میں نے تم کو بتا دیا گرو کم نے. جب من کے اندر کوئی سنکلپ اٹھتا ہے تو اگر گرو گیان ملا ہوا ہے تو وہ جو سنکلپ اٹھے گا اس کا افیکٹ تمہارے مائنڈ پر نہیں ہوگا. میں نے آپ کو ثابت کر دیا. پھر سمرن اور دھیان کرتے رہے. تم کو کبھی بھی جب من غلط خیالات کی طرف جب من گندا ہونے لگے کوئی ایسی بات کرے فوراً یا تو گرو کی بات کو یاد کرو. سمجھتے ہو کہ نہیں؟ مجھ کو کئی دفعہ سپنا آتا ہے ریل گاڑی کا, میں نے تم کو بتایا نا. سپنے میں یا ہو یہ جو سپنا ہے بھائی اس کا میرے دماغ پر کوئی اثر نہیں رہتا, فوراً میں شبد اور پرکاش میں چلا جاتا ہوں. تو کس گرو نے تمہاری مدد کرنی ہے؟ ستسنگ کرو, بات کو سمجھو. یہی داتا مجھے کہا کرتے تھے میرا ان کے ساتھ پریم پاوک تھا. پاوک جانتے ہو نا, میں نے بڑا پریم کیا ہے جس طرح اجانی بچہ کرتا. وہ مجھے سمجھاتے تھے, میری سمجھ میں نہیں آتا. اتنا میرا زبردست پریم تھا اجان کا جو میری اکا کر دے. کر ستسنگ وویک کے ساتھ تیرے سیس رہے گرو ہاتھ. اب لوگ میرے پاس آتے ہیں, بابے نے ہاتھ میرے سر پر ہاتھ رکھ دیا, تو میرے سر پر ہاتھ رکھنے سے تم سات لوگ پہنچ جاؤ گے؟ میرا داتا تو کہتے ہیں تب سر میرا ہاتھ تمہارے پر آئے گا جب تم ستسنگ بویک کے کر ستسنگ بویک کے ساتھ تیرے سیس رہے گرو ہاتھ. اس واسطے میں ستسنگ پر زیادہ زور دیتا ہوں اور وہ راز کھول چلا ہوں جو آج دن تک اپنشدوں نے, سنتوں نے, بڑے بڑے مہاتماؤں نے,
داکا دیار تک سب نے پردے میں رکھا، سین بین کیا، میں نے ڈنڈا ہاتھ میں دے دیا، کیوں لیا؟ مجھ کو داکا دیار سین بین کیا کرتے تھے، میرے فر کو بھی پکڑ لگتا تھا، اس کا مطلب کیا ہے؟ میرے دل میں خیال آیا، میرے جیسا سچائی کا متلاشی جب سین بین کو نہیں سمجھ سکا تو جن کو غرض ہے وہ میرے ستسنگ سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، جن کو غرض نہیں ان کو میرے ستسنگ سے کیا فائدہ؟ تو یہ ہے جس گرو کو ساتھ لے جائے. آگے پڑھو. جمع سب تیری لیں گے، چھین کریں گے، تجھے کو اپنا دیں. پہلے تو گرو لوگ باہر کے تمہاری کمائیاں ہڑپ کرتے، جمع تمہارے جو پیسے کیے ہوئے ہیں ان کو لیتے. کرو کری کو اسی کری کو بولو، جمع سب لیں گے تیری، چھین کریں گے، تجھے کو اپنا دیں. دین نہیں کیا ہوا؟ تم جاتے ہو باپ فقیر کے پاس، میرے پاس کئی آدمی آتے ہیں، وہ زبان سے میرے پیروں کو چاٹتے ہیں. کئی آتے ہیں نا، مسئلہ دیکھتے ہیں تو میرے اپنی زبان سے میرے پیروں کو اور ناخنوں کو چاٹتے ہیں. تم نے اجیان کی دین نہیں بنتے تو کیا بنتے؟ ایک عورت آج آئی تھی، روتی برلاتی، یہ ہے کیا؟ ستسنگ کے بغیر یہ دشا ہو رہی ہے دنیا کی. کوئی مہاتما اے گرہستیو، دنیا دارو، میں تمہارے لیے اس سنسار میں آیا ہوں. کس لیے لوٹے جاتے ہو ان گریوں کے پاس، ان مہاتماؤں کے پاس، ان منتروں کے پاس؟ کیا رکھا ہے ان کے پاس؟ بات سچی کہتا ہوں، کسی کو برا لگے کسی کو اچھا لگے. آج میں گیا وہاں دلی شاد ہے، وہ 120 یا 125 یا 150 لوگ کروا لیتا ہے. مکان بنانا تھا، اینٹ رکھوانی تھی، 55 روپے کے دو کاروں کا کرایہ لگا، 11 روپے مجھے دینے لگا. میں نے ہاتھ نہیں لگایا پیسے، دل میں خیال آیا یہ تو لوٹا بیوقوف ہے، کیا لوں اس سے 11 روپے؟ بتاؤ، 150-160 کی تنخواہ ملتی ہے، مکان اس نے بنانا ہے، کیا گورنمنٹ کو قرضہ لے کے بنائے؟ کیا میرا حق ہے؟ وہ تو بیوقوف دین بنا ہوا، اس کو تو گرو مت کی سمجھ نہیں، وہ تو یہ جان دیا بابا فقیر آیا، ناک رگڑو، متھے ٹیکو، اس کی مٹھی چاپ بھی کرو تو تم کو کچھ مل جائے گا. بالکل بھولے ہوئے ہو تم. تم کو جو ملے گا میری بات کو سمجھ کر، سن کر، گن کر، اس پر عمل کرنے سے ملے گا. باقی جتنی یہ سیوا پوجا ہے یہ ہماری سبتا ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ تم کو ساخ بنو، دین بنو، عزت کرو، مان کرو، مگر بات کو سمجھو. اگر روپیہ دینے سے یہ چیز مل جاتی تو یہ برے جاتے بڑے بڑے شیخ جو ہیں نا، یہ پیسہ دے کر کے یہ چیز خرید لیتے. میں مانتا مندر والوں کہا کرتا ہوں، میں اس قسم کے پارشنوں سے تمہارے مندر پر کواڑی مار رہا ہوں. اب میں یہاں آیا ہوں، یہاں تاکہ کی ضرورت ہے، لنگر لگے گا، اتنا انتظام ہے، سلمان کا پڑا کرے جو جگہ دے دیتا ہے. اب میرے اس پارشن سے تم دو گے پیسے؟ نہیں. کوئی کوئی سمجھدار ہوتا ہے جو سمجھ کے دان دیتا ہے. میں کسی اگیانی جیو کی آنکھ میں مٹی ڈال کر اسے پیسہ لینے کا خواہش مند نہیں.
अगर तुम्हारी जमीरें मानती हैं कि मेरा उपदेश, मेरा वर्णशैली, मेरा तर्ज बयान तुम लोगों के लिए और संसार के लिए फायदेमंद है, तो मैं ये जरूर अपील करता हूँ कि मानसा मंदिर में इसलिए मदद करो कि ये मेरे ख्याल का आम प्रचार दुनिया में हो, ताकि ये जगत में लूट पड़ी हुई है, इस लूट से मैं तुम गृहस्थियों को बचा जाऊं। सिर्फ इस एक ख्याल से कि अंत समय ये गुरु महाराज आके ले जाते हैं, करोड़ रुपया ब्याज में लग गया। ठग नहीं है तो कौन है ये? कैसे मानूं? बाबा चरण सिंह ने मुझे कहा मैं नहीं जाता, नंदू सिंह कहता मैं नहीं जाता, पब्लिक को कोई नहीं कहता, तुम सब लोग बेवकूफ बन के लूटे जा रहे हो। मैं दुनिया को इस लूट से बचाने आया हूं। जिसका जी चाहे मेरा सत्संग सुने, जिसका जी चाहे मेरे सत्संग में आए, जिसका जी चाहे मेरी किताब पढ़े, जिसका जी चाहे मेरी किताब न पढ़े, मैं इसकी परवाह नहीं करता। तो आज मौ से शब्द निकला है, शुरू से पढ़ो क्या कहते हैं वो। मुसाफिर रहना तुम होशियार थे गोने, आनंद छाया जाले अकेले, मत जाना ऐसे राह गुरु बिन नहीं होगा निर्वाण। वो कौन गुरु है जिसके बगैर तुम्हारा निर्वाण नहीं? सिमरन गुरु नाम अजप्पा जाप, गुरु स्वरूप का ध्यान, गुरु स्वरूप का ध्यान करके उसे बातें मत किया करो। वो जो बातें करोगे वो तुमको गुमराह हो जाएंगे। तुम किसी वक्त देखो मैं क्या कह रहा हूं, सिर्फ गुरु स्वरूप का ध्यान क्या करो, ताकि तुम्हारा मन न बैठे। ये जितनी बातें तुम्हारे साथ होती हैं, तुम्हारा अपना ही सब कॉन्शियस माइंड के जो जज्बात होते हैं वो गुरु के रूप, वो गुरु बातें करता है। कोई बाहर का वजीर चंद या कोई महर्षि जी या कोई बाबा सावन कोई तुम्हारे अंतर नहीं जाता। ऐ संसार के भारतवासियों, मैं पैगाम दिए जाता, तुम लोग मूर्ख बनाए गए हो। तुम गुरु के ध्यान इसलिए करो कि तुम्हारी मन की वृत्ति एकाग्र हो जाए, तुम्हारी विल पावर स्ट्रांग हो जाए, तो जो कुछ तुम्हारे अंतर में सब कॉन्शियस माइंड की चाह है वो तुम्हारी चाह पूरी होगी। मैंने क्या कहा? फकीर चंद, अगर तू अन्य अधिकारियों को नाम देता फिरेगा तो ये अपनी बात ना ठीक नहीं करेंगे, नाम से उनको खा जाएगा। ये महात्मा है ना, संत के पास होंगे जितने, ये नाम जपते हैं क्योंकि इनमें खास शहर के डेरे बन जाए, इनके मस्जिदें बन जाए, इनके रुपया आ जाए, उनको रुपया मिल जाता। मेरी खास ये है कि जो दुखी प्राणी मेरे पास आए ये सुखी हो जाए। अच्छा, मैंने नाम नहीं लिया मगर ये बात बोली किसी को नहीं। मैं जब हजूर महाराज के हजूरी भवन में, वहां वहां प्रेम हजूर महाराज लिखा है, जिनके मन गंदे हैं, जिन जो अपने बुरे ख्यालात को काबू नहीं कर सकते या रोक सकते नहीं या रोकना चाहते नहीं, उनको ये नाम नहीं जपना चाहिए, वरना उनका अधाद नुकसान होगा। दो दफा लिखा हुआ है। हमारे हिंदू शास्त्र कहते हैं यात्री का मंत्र शूद्र सुन ले उसके कान में चिट्ठा भर दो। नाम अगर ये खास रख के जपो कि तुम्हारी बुराइयां चली जाएं, तुमको सुख मिले, तुमको शांति मिले,
پھر اگر جگو گے جو تمہاری باسنا ہوگی نام سے جپنے سے وہ پوری ہوگی. تمہارے انتر میں جب گرو سرو پرگٹ ہوتا ہے تم کو باتیں بتاتا ہے. وہ باتیں کون بتاتا ہے؟ فقیر تن نہیں بتاتا. اے فرض ورش والو, نہ بابا سامن سنگھ تمہارے انتر آتا ہے نہ سنت کرپال سنگھ, تم کو دھوکہ دیا جا رہا ہے. ٹھگوں نے جال بسایا ہوا. وہ آواز آتی ہے جو تمہارے سب کانشس مائنڈ میں پہلے ہی سے تھی, کیونکہ اصل میں تمہارا من ہی گرو ہے. آج میں اپنے ذات پاک سچے پرم پرش پورن گن من سادو یہ من سمجھن جو تم آئے ہو, کیا خبر اگلے سال آؤں یا نہ آؤں. کوئی نہ کوئی روگ رہتا ہے, میرے سر پر ایک رن تھا, میں اس رن کو اتارے جانا چاہتا. تمہارا من ہی اصلی گرو ہے. داتا ڈال کر سب ڈال نکالا کر دیا جی. اے من سمجھن جوگ یا سادھو, اے من سادھو ہاں نکالے. آپ کو اپنے داتا جال جس کی حکم کی میں تعمیر کرتا ہوں اس ذات پان کا جان بتا رہا ہوں. اس نے دنیا کو دھوکھا نہیں دیا. ہاں سین بین کر کے کہا, ڈنڈے نہیں مارے میری طرح. جان کے اوتار کا کلام سنا رہا ہوں. سادھو یہ من سمجھن جوگ, سادھو یہ من سمجھن جوگ, من ہی جان ہے, من ہی جان ہے, من ہی موکش یار بھوگ. سادھو یہ من سمجھن جو, من میں وید کو پڑھتے برہما شنکر کرتے یوگ, من ہی سرشٹی ویاپی, من ہی میں ہے روگ. سادھو یہ من سمجھن جو, من گوبند من گورکھ روپا, من ہی یوگ بے یوگ, من ہی پانی من ہی اگن ہے, من ہی آنند سوگ. سادھو یہ من سمجھن جو, من ہی گرو ہے, من ہی چیلا, من ہی من ہی کابیو ہر جگت میں, نہی جانے لوگ. سادھو یہ من سمجھن جو. تو پھر گرو تمہارا کون ہے جس نے تمہارے ساتھ جانا ہے؟ تمہارا من ہے. وہاں بانی پڑھو, اس بانی کو کیا ہے, گرو کو سنگ لے چلنا. تمہیں میں بتا رہا ہوں کس نے تمہارے ساتھ جانا ہے. اس بابے فقیر نے نہیں جانا. بابے فقیر کی سنگت سے تم کو سچ گیان ملے گا, سچا راز ملے گا, سچا بھید ملے گا. اور اس بھید کو لے کر کے اگر تمہاری سمجھ میں آ جائے, اسی جنم میں تمہارا بیڑا پار ہے. پڑھو. اکیلے مت جانا اس راہ گروبن, نہیں ہوگا نروا. تو گرو من ہے نا,
इस मन को सत्संग में ले जाकर इस मन को सच्ची बुद्धि दो। गुरु की दया है क्या? दुनिया कमी से गुरु ने फूंक मार के तुम्हारी बवासीर राजी कर देनी है, गुरु ने फूंक मार के तुमको मुकदमा जिता देना। गुरु ने जब दया गुरु की हुई, निश्चय की शक्ति मिल गई, निबलता जाती रही और बल की शक्ति मिल गई, आ गए सत्संग में और संग सच्चा हो गया। दुर्मति जाती रही, सुमति की शक्ति मिल गई। जो गलत समझ है तुम्हारी, गलत विचार है तुम्हारे, गलत थिंकिंग है तुम्हारा, ये दूर हो सकता है बाहर के गुरु की यही दया है। बाकी जो कुछ है ये तुम्हारा अपना ही मन है। बस आगे जमा सब लेंगे तेरी छीन करेंगे तुझको अपना दीन ठगोने रोका सब संसार गुरु बिन पड़ गए सब पर मान लो ये। कहना मेरा यार संग इन सजना पकड़ के ना झूठे गुरु की पक्ष को तजक न कीजिए बात द्वार न पावे शब्द का फटके बारंबार। झूठा गुरु फकीर चंद नहीं, सच्चा गुरु फकीर चंद नहीं। गलत समझ का नाम झूठा गुरु है। जो आदमी जो महात्मा तुमको सच्ची समझ नहीं देते, ऊट पटांग बातें करके तुमको अपने जाल में अपनी गद्दियों से अपने डेरों से बांधने की कोशिश करते हैं, ये सब झूठे गुरु हैं। क्योंकि बात गलत कहते हैं, सच्ची बात नहीं कहते। तुम लोग भर में आ जाते हो। आगे गुरु बिने और न कोई रखवार कहूं मैं तुमसे बारंबार होएगी मंजिल तेरी पार गुरु से कर ले दृढ़ कर प्यार। मैंने दाता दयाल से डर के प्यार किया था। उस रात पांक ने मेरे अज्ञान को मटाने के लिए कैसा मुझे खेल खेला। एक शब्द में लिखते हैं, खेल खेलाऊं सुगम से हेला सुर शब्द मत गाऊं काल जाल से तू और बातें विधि विचित्र बताऊं। कोई नया तरीका तुमको बताता हूं क्या? कर सत्संग विचार के साथ गुरु ज्ञान हितकारी साधु बन के सारे युक्ति जा झूले से पारी। मैं परम दयाल हूं। पिछले जमाने में जितने गुरु आए जो सिर्फ दयाल थे बमे दाता दयाल थे, इन्होंने इस राज को सिर्फ उसको बताया दया की जिन्होंने उनके नाक रगड़े पांव चूमे तन दिए पैसे दिए खिदमत की। उसको करमदास की तेरे कान में कह दिया, करमदास तोहे लाख दोहाई सार भेद नहीं बाहर जाई। मैं परम दयालु, मैंने अधिकार और अनधिकार का ख्याल नहीं किया। गो ये मेरी गलती है, इसको मैं मानता हूं। मगर इस वक्त इस बात की जरूरत है, तुम देखो तो सिर्फ मुल्क में क्या हो रहा है। अब ये गुरजा देव निकले हैं, समझे ना? वो एक 1500 किलोमीटर एक सवारी ले जाएंगे साइकिलों पर, आगे आगे कार होगी। लिखते क्या है, जो इस दर्शन करेंगे इस आंदा आने वाले मुसीबत के जमाने में बच जाएंगे। उनको भक्ति मिलेगी, रोटी मिलेगी, कपड़ा मिलेगा। कई अपने आज
مصیبت آنے والی ہے جو ہمارے آشرم میں رہے گا وہی بچے گا باقی سب مر جائیں گے ایسا اے انسان کسی مندر میں رہنے سے تم نہیں بچ سکتے تم کو بچانے والا تمہارا کرم ہے اس قسم کا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ ہم بھولے بھالے جیو اجانی نبل جن کو کوئی بات نہیں ہے ہم پھنس گئے دنیا میں آ کے اس دشا کو دیکھ کر جب جیو ان کو دکھی دیکھ پرکتے راجا سوامی جا میں جگت کو سچا بات سچی راز بتانے کے لیے آیا جس کا جی چاہے میری بات کو سنے سمجھے غور کرے آگے گورو کے چرن پکڑے یہ سارے اندرے بھوگ بھولاوت جا تم یہ سوچتے ہو کہ میرے چرن پکڑنے سے تمہارے اندیوں کے بھوگ ختم ہو جائیں گے رادا سوامی مت کی چلانے والے حضور رائے صاحب رائے سرگرام کی ذات پاک اپنے پریم بانی میں لکھتے ہیں سدگرو کون سدگرو صرف ست پروش رادا سوامی اتحاد شبد سروپ ہیں ان کے چرن پرکاش جب تک کسی کی صورت اپنے اندر پرکاش میں نہیں جائے گی اس کے من تو فنکشن کرتا رہے گا اندریا بھی بھوگ بھی آتی رہے گی سوائے پرکاش شبد پار برہم کے اور شبد برہم کے کوئی طریقہ تمہارے اندریوں پر قابو کرنے کا نہیں ہے یا جو گیان میں نے دیا ہے وہ ہے یہ ہیں گرو کے چرن تم لوگ ان چرنوں کو چاٹتے رہتے ہو میرے چرنوں کو چاٹتے رہتے ہو دیوانوں اس میں میل لگی ہوئی ہوتی ہے جوتے اس میں جرم ہوتے ہیں اس اجان سے تم بیمار ہو جاؤ گے کیا بنے گا میرے پیر چاٹنے سے ایک جذبہ ہے پریم کا میں اس پریم کے جذبے کی قدر کرتا ہوں مگر اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ تمہارے جذبے کے پریم کی قدر کر کے تم کو لوٹ کے کھا جاؤں آگے یہی ہے ٹھگیا کرت ٹھگار کہیں رادھا سوامی تو ہے پکار کون ٹھگی ہیں پانچ گیان اندریاں پانچ کرم اندریاں جب تک یہ گیان کسی کو نہیں ہوتا کہ یہ کرم اندریاں اور مایا ہیں اور ہمارا روپ پرکاش اور شبد ہے جب تک اس جنجال سے کوئی چھوٹ نہیں سکتا تو آج میں نے بہت کچھ کہہ دیا جو لوگ یہ سمجھتے ہیں میری کلام میں سچائی ہے ان سے ضرور اپیل کروں گا تم سے نہیں بلکہ تمام سنسار والوں کو کہ وہ اس سچائی کے پروپیگنڈا کو اپنی عملی زندگی سے تاریخات سے اخباروں کے ذریعے رسالوں کے ذریعے سنسار تک پہنچائیں تاکہ جو اجانی جیو ہیں یا جو سچ مچ اپنے گھر جانا چاہتے ہیں ان کو کچھ سچی بدھی مل جائے اور وہ اگر اپنا جنم بنا سکیں تو بنا لیں سب کو راجا سوامی بندنم ست گیان داتا بندنم ست گیان میں بندنم نروان راتا بندنم نروان میں بھگتی مکتی یوگ یوکتی آپ کے آدھین سب آپ ہی سندھ سدی گتی جیو جنتو مین سب آپ
ਆਪ ਗੁਰੁ ਸਤ ਗੁਰੁ ਦਇਆ ਔਰ ਪ੍ਰੇਮ ਕੇ ਭੰਡਾਰ ਆਪ ਕਰਤਾ ਧਰਤਾ ਹੈ ਕਰਤਾਰ ਜਗ ਦਾਦਾਰ ਹੈ ਰੇਦ ਸਿੱਧੀ ਸਤਿ ਨੌ ਨਿਧ ਹੈ ਚਰਨ ਆਪ ਕੇ ਬਚ ਗਿਆ ਬਬ ਦੁਖ ਜੋ ਆਇਆ ਸ਼ਰਨ ਆਪ ਕੇ ਭਗਤੀ ਦੀਜੇ ਨਾਮ ਕੀ ਸਤਨਾਮ ਵਿਸਰਾਮ ਦੇ ਰਾਧਾ ਸਵਾਮੀ ਆਪਣਾ ਕੀਜੇ ਰਾਧਾ ਸਵਾਮੀ ਨਾਮ ਦੇ ਬੰਦਨਮ ਸਤ ਗਿਆਨ ਦਾਤਾ ਬੰਦਨਮ ਸਤ ਗਿਆਨ ਮੈਂ ਬੰਦਨਮ ਨਿਰਵਾਨ ਰਾਤਾ ਬੰਦਨਮ ਨਿਰਵਾਨ